नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामिन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम सूरह जिन पढ़ने वाले हैं। बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से। हिर रहमानिर रहीम, जो सरासर सलामती है, जिसकी शफ़क़त अब्दी यानी हमेशा रहने वाली है। कुल कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ओहिया वही की गई है, इलैया मेरी तरफ, अन्नहु के सुन्ना, हुस्तामा इस कुरान को, नाफरुम एक जमात ने, मिनल जिन्नी जिन्नों की, फ़कालू बस उन्होंने कहा, इन्ना समिअना बेशक हमने सुनना है, कुरानन अजबा एक अजीब कुरान, यहदी जो हिदायत देता है, इलर रुश्दी दनाई की तरफ, समझ की तरफ, फ़आमना भी बस हम इस पर ईमान ले आए, वला नुशरिका बिरब्बिना अहदा हम अपने रब के साथ हरगिज़ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे। व अन्नहु ताला और बेशक जद्दू हमने पाया, ताला बहुत बुलंद, रब्बिना अपने रब को, मत्तख़ज़ा नहीं है बनाई उसने, साहिबतुम वला वालदा ना ही बीवी और ना ही औलाद, यानी हमने अपने रब को बहुत बुलंद पाया है, वो नहीं रखता, अल्लाह की नहीं है ना कोई बीवी और ना ही कोई औलाद या बेटा। व अन्नहु काना बेशक थे, यकूलू कहते, सफ़ीहुना हम में से चंद बेवकूफ़, अल्लाह अल्लाह पर शौतता तरह तरह की बातें, यानी अहमक लोग अल्लाह के बारे में, हम में से जो अहमक थे वो अल्लाह के बारे में तरह तरह की बातें घड़ा करते थे। व अन्ना ज़न्ना और हम समझते रहे, अलन तकुलल इंसु के हरगिज़ नहीं कह सकते ना इंसान, वल जिन्नु और ना ही जिन, अल्लाह ही काज़िबा अल्लाह पर कोई झूठ। व अन्नहु और बेशक हु वो काना था थी थे, रिजालन आदमी, मिनल इनसे इंसानों में से, और इंसानों में से कुछ आदमी ऐसे थे, यऊज़ूना जो पनाह मांगा करते थे, बी साथ बिरिजाल मिनल जिन्ने जिन मर्दों की, फ़ज़ादूहुम राह का इसलिए इन्होंने उन्हें ज़्यादा कर दिया गुमराही में। व अन्नहुम ज़न्नु और वो समझते रहे, कमा जिस तरह ज़नान तुम समझते हो, अलन यब असल्लु अहदा के हरगिज़ अल्लाह किसी को दोबारा नहीं उठाएगा। व अन्ना लमसनस्समा और ये कि जब हमने छुआ टटोला आसमान को, फवजदनहा बस हमने पाया, मूलियत हारसन के वो भरा पड़ा है, हारसन शदीदन व शुहबा शदीद पहरे और पट्टों से। और यानी ये कि जब हमने इस आसमान को टटोला तो देखा कि वो सख्त पहरेदारों से पटा पड़ा है। वह अन्ना कुना नक उदू और बेशक कुना था थी थे, नक उदू हम बैठा करते थे, मेनहा इस आसमान पर, मकाइदा बैठने वाली, लिसम ई सुनने के लिए, बैठने वाली जगहों पर हम आसमान पर सुनने के लिए बैठा करते थे। फ़ामई फ़ा पसमान जो, यस्तामी इल आना जो भी अब सुनने के लिए जाता है, या जिद लहू वो पाता है, शिहाबन रसदा एक भड़कता हुआ शोला। व अन्ना ला नदरी और हमें नहीं मालूम, अशर्रुन क्या बुराई का इरादा है, उरीदा इरादा है, बेसाथ मनफिल अर्ज़ ज़मीन वालों के लिए, अम या अरादा बिहिम या इरादा है बेहिम इनके साथ, रब्बुहुम इनके रब का, राशदा हिदायत देने का। यानी ये जो अल्लाह ताला ने पहरे लगा दिए हैं, हमें नहीं मालूम इन पहरे लगाने से अल्लाह का क्या इरादा है, ज़मीन वालों के लिए बुराई का या अच्छाई का। व अन्ना मिन नस्वालिहुना बेशक हम में से कुछ तो नेक हैं, यानी जिन कह रहे हैं, व मिना दुना ज़ालिक कुछ इसके अलावा हैं, कुन्ना तुराई का कीदादा और हम तरह तरह के हैं। व अन्ना ज़्वानन्ना और बेशक हम समझते थे, अलन नुजिज़ल्लाहा फिल अर्ज़ कि हम हरगिज़ अल्लाह को आजिज़ नहीं कर सकते, रोक नहीं सकते, हम समझते थे कि हम अल्लाह को हरगिज़ नहीं रोक सकते, फिल अर्ज़ ज़मीन में, वला नुजिज़हु हरबा ना ही भाग कर हम अल्लाह को नौज़बिल्ला आजिज़ कर सकते हैं, रोक सकते हैं। व अन्ना लम्मा समिअनल हुदा और ये कि जब हमने सुना इसे हिदायत यानी कुरान पाक को, आमन्ना भी पस हम इस पर ईमान लाए। फ़मन युमिन पस जो भी ईमान लाएगा, बेरब्बी अपने रब पर, फ़ला यखाफ़ु पस उसे नहीं होगा खौफ बख्सम वला राह का, ना किसी जुर्म का और ना ही ज़्यादती का। व अन्ना मिन्नल मुस्लिमून हम में से कुछ तो फर्माबरदार हैं, व मिन्नल कासितून और कुछ नाफरमान हैं। फ़मन असलमा पस जो भी मुस्लिम हुआ, फ़उलाई का तहर्रव राशदा पस यही वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत की राह ढूंढ ली। व अम्मल कासितून रहे वो जो नाफरमान हैं, फ़कानुली जहन्नम हातबा वो जहन्नम का ईंधन बनेंगे। व अल्लाह विस्तकाम और अगर ये कायम हो जाएं, अल्लाह तरीक़ा दी रास्ते पर, अगर ये कायम होते यानी वही के अल्लाह के भेजे हुए रास्ते पर, लास्काइन हम तो हम ज़रूर इन्हें सैराब करते, माँ अनगादा का मीठे पानी से,
کس لیے لنفتنہم فیہ، تاکہ ہم اس کے ذریعے سے، اس بارش کے ذریعے سے ان کی آزمائش کریں۔ وَمَن یُعْرِضْ عَن ذِکْرِ رَبِّہ، جو بھی منہ پھیرے گا اپنے رب کے ذکر سے، یسلکہ عذابًا صعدا، پس اللہ اس کو مبتلا کر دے گا کٹھن عذاب میں۔ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، اور یہ کہ مسجدیں جو ہیں وہ اللہ ہی کا گھر ہیں۔ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ، پس مت پکارو اللہ کے ساتھ مَعَ اللَّهِ احدًا، کسی اور کو۔ وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ، اور یہ کہ جب کھڑا ہوتا ہے عبداللہ، اللہ کا بندہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یدعوہ، اسے پکارنے کے لیے، کادو، قریب ہے، یکونون علیہ لبدا، یہ کافر اس پر ٹوٹ پڑیں۔ قول کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے، انما ادعو ربی، میں تو تمہیں پکارتا ہوں اپنے رب کی طرف، ولا اشرک بہ احدا، اور میں اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں ٹھہراتا۔ آگے آیت نمبر 21 میں اللہ فرماتے ہیں، قل انی لا املک، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دو بے شک میں نہیں، لا املک اختیار رکھتا، لکم تمہارے لیے، ذرا ولا نقصان کا، ولا رشدا، نہ ہی ہدایت کا، یعنی ہدایت اور ضلالت، نفع اور نقصان کا میرے پاس کچھ اختیار نہیں ہے۔ قل کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے، انی لن یجیرانی، ہرگز مجھے کوئی نہیں بچا سکتا، من اللہ، اللہ سے، احدا، کوئی ایک بھی، ولن اجدا، اور ہرگز میں نہیں پاتا، من دونہ، اللہ کے سوا، ملتحدا، کوئی جائے پناہ، الا بلاغ من اللہ ورسالاتہ، میرا کام کیا ہے، اللہ کا پیغام پہنچا دینا۔ ومن یعص اللہ، جو بھی نافرمانی کرے گا اللہ کی، ورسولہ، اور اس کے رسول کی، فإن، بے شک، لہ، اس کے لیے ہوگی، نارا، آگ، جہنم، جہنم کی، خالدین فیہا، وہ ہمیشہ اس جہنم میں رہیں گے، ابداً، ہمیشہ ہمیش، حتیٰ، یہاں تک کہ اذا رأوا، جب وہ یہ دیکھیں گے، ما یوعدون، وہ چیز جس سے ان سے ڈرایا جا رہا ہے، فسیعلمون، پس ان قریب جان لیں گے، من اضعف ناصر، کہ کس کے کمزور ہے مددگار، واقل عددا، اور کون قلیل یا کم ہے تعداد میں۔ قل، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے، ان ادری، مجھے نہیں معلوم، قریب، کہ قریب آ لگی ہے، ما توعدون، وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے یا تمہیں ڈرایا جا رہا ہے، ام یجعل لہ ربی امدا، یا میرے رب نے اس قیامت کو دور کر رکھا ہے۔ عالم الغیبی، وہ جانتا ہے غیب کو، فلا یظہر، پس وہ نہیں ظاہر کرتا، علی غیبہ، اپنا غیب، احدا، کسی پر، الا، سوائے، جس کو نرتضی، وہ چن لے، پسند کر لے، من رسول، رسولوں میں سے، فإنہ، بے شک، یسلک، وہ لگا دیتا ہے، من بین یدیہ، اس کے آگے، ومن خلفہ، اور اس کے پیچھے، رصدا، سخت پہرے، کس لیے، لیعلم، تاکہ وہ جان لے، ان قد ابلغوا، کہ انہوں نے واقعی پہنچا دیا ہے، رسالات ربہم، اپنے رب کا پیغام، واحاط بما لدیہم، اور اس نے گھیرے میں لیے ہوئے ہے یا احاطہ کیے ہوئے ہے جو ان کے آگے ہے، واحصی کل شیء عددا، اور یہ کہ اس نے ہر چیز کو